10वीं जमात के अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप को खैर व आफियत होंगी। कल के मौजू को आगे बढ़ाते हुए कल जो हमने मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी के बारे में बात की थी, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम एक बार फिर मीर तकी मीर की पहली गज़ल जो कि आपके निसाबी किताब में शामिल है को आगे बढ़ाते हुए इस गज़ल की तशरीह और इसके मुश्किल अल्फाज जो हैं उन पे नज़र डालेंगे। मीर तकी मीर की गज़ल का पहला शेर है, हमारे आगे तेरा जब किसू ने नाम लिया, दिल सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। सबसे पहले इस जो ये शेर है, इसमें मेरे नज़दीक एक दो अल्फाज ऐसे हैं जिनका मानी समझना ज़रूरी है। सबसे पहले बंद में है किसू। किसू से मुराद है किसी। उसके बाद है दूसरा लफ्ज़ दिल सितम ज़दा। दिल सितम ज़दा के माने हैं गमगीन दिल। उसके बाद है आगे दूसरा लफ्ज़ वो है थाम लिया, यानी पकड़ा रोका। थाम लिया के माने हैं पकड़ा रोका। तो अब बच्चों हम इस शेर की तशरीह करेंगे, यानी जब भी हमें किसी शेर की तशरीह करनी होगी तो हमें यह मालूम होना चाहिए कि ये शेर जो है ये किस शायर ने लिखा है। तो हम ऐसे लिखेंगे, मीर तकी मीर फरमाते हैं कि मेरे सामने जब कोई मेरे महबूब का नाम लेता है। जब किसी वक्त मीर तकी मीर इस शेर में अपने महबूब के बारे में कहते हैं कि जब कोई मेरे सामने मेरे महबूब का नाम लेता है तो मुझे क्या हो जाता है, तो मेरा दिल उस वक्त अपने महबूब का नाम सुनते ही बेचैन और बेकरार हो जाता है। और फिर मेरा ये बेचैन दिल अपने महबूब का दीदार और महबूब से मिलने के लिए बेकरार हो जाता है। और उस वक़्त मैं अपने इस गमगीन दिल को बड़ी मुश्किल से मैं अपने गमगीन मायूस बेचैन दिल पे काबू पाता हूँ। यानी महबूब का नाम लेने वाले हर शख्स पे शक भी हो जाता है। यानी जो भी मेरे सामने मेरे महबूब का नाम लेता है मैं उस पर शक करता हूँ कि कहीं इसका दिल तो महबूब पे न आया हो, और इसकी वजह से दिल बड़ी अजियत का शिकार हो जाता है। यानी इसमें मीर तकी मीर इस शेर में अपने महबूब से किस कदर जुड़ा हुआ है, वो अपने महबूब से किस कदर मोहब्बत करता है, इस शेर में मीर तकी मीर इन ही अल्फाज को दोहराते हैं। यानी इस शेर के ज़रिए अपने महबूब के लिए मीर तकी मीर किस कदर बेकरार और बेचैन रहता है। इसके बाद शेर का दूसरा, इसी गज़ल का दूसरा शेर है, शेर नंबर 2। वो कजरोश न मिला रास्ते में मुझसे कभी, न सीधी तरह से इसने मेरा सलाम लिया। तो अजीज़ तुलबा, इसमें जो लफ्ज़ है वो है सबसे पहले कजरोश। यानी कजरोश से मुराद है उल्टी चाल चलने वाला, टेढ़ी चाल चलने वाला, उल्टा रास्ता इख्तियार करने वाला। उसके बाद दूसरा लफ्ज़ इसमें रास्ती। रास्ती से मुराद है दुरुस्त और सीधे तरीके से, दुरुस्त और सीधे तरीके से। अब इसकी तशरीह हम करेंगे। तो तशरीह में शायर अपने महबूब के बारे में फरमाते हैं कि मेरा महबूब तो टेढ़ी चाल वाला है। मेरा महबूब जो है वो टेढ़ी चाल वाला है, यानी मेरा महबूब जो है वो बहुत ही उल्टा है। वो कभी भी मुझसे सीधी तरह पेश नहीं आता है।
اپنے محبوب سے میر تقی میر گلہ کرتا ہے کہ جب بھی میرا محبوب اتنا الٹا ہے کہ جب بھی میں اس سے ملتا ہوں تو وہ کبھی بھی مجھ سے سیدھی طرح پیش نہیں آتا ہے. وہ اس قدر ناروا انداز اور مغرور ہے کہ وہ کبھی میرے ساتھ اچھی طرح پیش نہیں آتا. یعنی میرا محبوب مجھ سے کبھی اچھی طرح پیش نہیں آتا ہے. ایک طرح سے محبوب سے گلہ ہے. کہیں ملاقات ہو بھی جائے تو وہ کبھی خوش اسلوبی سے میری سلام کا جواب بھی نہیں دیتا ہے. یعنی وہ کبھی مجھ سے اچھی طرح پیش نہیں آتا ہے. یعنی اس شعر میں میر تقی میر اپنے محبوب سے گلہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میرا محبوب ایک تو وہ الٹی چال والا ہے، اتنا الٹی چال والا ہے کہ وہ کبھی بھی مجھ سے سیدھی طرح بات نہیں کرتا ہے. اب اگر کبھی مجھ سے ملتا بھی ہے تو وہ الٹی چال چلتا ہے اور کبھی بھی مجھ سے سیدھی طرح بات نہیں کرتا ہے. یعنی وہ کبھی بھی مجھ سے سیدھی طرح پیش نہیں آتا ہے. اب اس غزل کا تیسرا بند جو ہے وہ ہے میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا. طور طریقے یعنی سلیقے سے مراد ہے طور طریقے، سلیقہ سے مراد ہے، یہاں پہ اس میں لفظ آیا ہے سلیقے سے، یعنی اس کا مطلب ہے طور طریقہ. نبی کے معنی ہیں کامیابی. اب اس شعر کی تشریح کریں گے. میر تقی میر فرماتے ہیں کہ میں میر تقی میر اس شعر میں فرماتے ہیں کہ میں زندگی کے ہر میدان میں ناکام رہا. میرے سلیقے سے نبی میری محبت میں تمام عمر ناکامیوں سے کام لیا. یعنی میں پوری عمر بھر میں نے ناکامیاں ہی دیکھی. میں پوری عمر بھر اپنی زندگی میں ناکام رہا. میں نے ہمیشہ ناکامیوں اور محرومیاں دیکھی ہیں، لیکن اگر میں محبت میں کامیاب ہوا تو وہ میں اپنے طور طریقے اور سلیقے کی بدولت کامیاب ہوا. محبوب کے لیے یہ میری وفاشاری اور دل میں سچی محبت کا جذبہ تھا جس نے مجھے ہر مقام پہ کامیاب کیا، ورنہ میں عمر بھر ناکامیوں اور محرومیوں کا شکار رہا. اب اس غزل کا آخری بند ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں غزل کا آخری بند جو ہوتا ہے اس سے مقطع کہا جاتا ہے. مقطع میں شاعر اپنا تخلص پیش کرتا ہے. جہاں تک اس شعر کا تعلق ہے، اگرچہ گوشہ گزی ہوں شاعروں میں میر پہ میرے شعر نے روئے زمین تھام لیا. میر اس مقطع میں میر صنف تالی سے کام لیا ہے. میر تقی میر نے اس شعر میں صنف تالی یعنی تالی کا استعمال اس شعر میں کیا ہے. شاعر نے میر تقی میر نے اس شعر میں تالی سے کام لیا ہے. یعنی اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگرچہ میں باقی شاعروں کے مقابلے میں زیادہ دکھاوا نہیں کرتا تھا اور نہ ہی میں محفلوں میں زیادہ جاتا تھا. یعنی اپنے بارے میں میر تقی میر کہتے ہیں کہ نہ میں باقی شاعروں کے مقابلے میں زیادہ دکھاوا کرتا تھا اور نہ ہی محفلوں میں جاتا تھا، لیکن میرے اشعار جو تھے انہوں نے مجھے پوری دنیا میں مشہور کر دیا. یعنی میرے شاعروں نے، میرے اشعار نے پوری دنیا میں دھوم مچا لی. تو یہ تھا بچوں میر تقی میر کی غزل نمبر 1 کا تشریح.